पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामीन। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल इस्लामाबाद आपके लिए जदीद टेक्नोलॉजी और ज़राअत के हवाले से मुख्तलिफ अमूर पर आगाही लेके हाजिर होता है। और इसी प्रोग्राम में मैं आपका मेज़बान मसूद मली आपके साथ साथ आपके हमरा रहता हूँ, कंधे से कंधा मिलाकर। और मेरे जनाब इस तमाम तर हौसले में जो ताकत कार फरमा होती है वो है जनाब डॉक्टर अशरफ साहबजादा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, हमारी ये जो अल्हम्दुलिल्लाह सीरीज चल रही है ये है रेशम के कीड़े पालना। इस सीरियल में आज हमने अपने प्रोग्राम के लिए जिस मौजू को मुंतखब किया है वो है रेशम की तारकशी जी। इस पे सर हम आपसे बातचीत करेंगे, लेकिन क्या ख्याल है सर हम अपने सुनने वालों को अपना हेल्पलाइन प्रोमो सुनवा दें आगाज में? बिल्कुल जी। ये है PARC इदारा मुंतकली फन ज़राअत पेश करता है आपके लिए किसान हेल्पलाइन 0800550556। अब ज़राअत के मैदान में खुद कफालत आज खुद आपके मुंतज़िर। हर पीर से जुमा तक सुबह 8 बजे से सफायर 3 बजे तक डायल कीजिए ये टोल फ्री नंबर और पाएं अपने ज़रूरी मसाइल का हल। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल इस्लामाबाद किसान की खिदमत में पेश। जी, आपने हमारा हेल्पलाइन प्रोमो सुना। प्रोग्राम में तमाम सुनने वालों को फिर खुशामदीद कहते हैं। सर, आज हम बातचीत करेंगे रेशम की तारकशी के हवाले से। तो इस सिलसिले में आप हमारे सुनने वालों को, क्योंकि पिछले प्रोग्राम में हमने शहतूती रेशम के कीड़ों की परवरिश के हवाले से बातचीत की, तो अगला मरहला जब वो रेशम की तारकशी का है, तो इस बारे में आप क्या आगाही देंगे? रेशम हासिल करने के लिए ताज़ा कोया को मशीन में 3 से 6 घंटे तक खुश्क किया जाता है। अच्छा। और तकरीबन 9 किलोग्राम ताज़ा कोया खुश्क होकर 3 किलोग्राम रह जाता है। अच्छा। और 3 किलोग्राम खुश्क कोया से 1 किलोग्राम खाम धागा तैयार होता है। सही। और याद रखें, कोया से धागा निकालने के काम को आम आदमी भी बखूबी सीख सकते हैं। ठीक है। इसके लिए हाथ से चलने वाली रेलिंग मशीन, चरखा या खुदकार रेलिंग मशीन इस्तेमाल की जाती है। सही। और हाथ से चलने वाली मशीन के रेलिंग और बेसन, लोहे की ब्रैकेट, 3 होल्डर, ब्रास होल्डर, आम ब्रश वगैरह की जरूरत होती है। ठीक है। इसके अलावा ईंटों की एक भट्टी तैयार की जाती है और भट्टी पर तमाम सामान फिट कर दिया जाता है और रेलिंग भट्टी कहलाती है। सही। और भट्टी के पिछले हिस्से में हाथ से चलने वाली लकड़ी की मशीन, जिसमें एक चरखी लगी होती है, नस्ब कर दी जाती है। ठीक है। सबसे पहले भट्टी के जरिए पानी को लकड़ियां जलाकर या बजरिया भाप गर्म किया जाता है और भाप से पानी को गर्म करने का तरीका बेहतर है। ठीक है। हमने ये देखा है। लेकिन स्टीम बॉयलर के बगैर ऐसा मुमकिन नहीं है। इसलिए आम सादा तरीका से लकड़ियां जलाकर पानी को गर्म किया जा सकता है। औसतन 1 किलोग्राम खाम रेशम का धागा बनाने के लिए 50 गैलन पानी की जरूरत होती है। और तारकशी के टब में पानी की pH हम जब देखते हैं, ये pH 6.8 से 8.6 और कोया पकाने वाले बर्तन में pH 9 तक होनी चाहिए। ठीक। जब पानी उबलने लगे तो इसमें कोया डाल दें। सही। और इनको लोहे या तांबे के बर्तन में पकाएं। ठीक है। इस मकसद के लिए कुछ लोग मिट्टी के बर्तन भी इस्तेमाल करते हैं। जब कोए पानी में पक जाएं तो इसकी तार ढूंढने के लिए घास के तिनकों का ब्रश इस्तेमाल में लाया जा सकता है। सही। तार का सिरा ब्रश से चिपक जाता है और तार के सिरे को साफ किया जाता है।
ٹھیک ہے. جب تاریں بالکل صاف نظر آئیں تو کچھ تاروں کو ملا کر جس قدر موٹا تار نکالنا مقصود ہو، جی جی، ایک تار بنا کر بٹن کے سوراخ میں سے نکال کر متعلقہ بریکٹ کے ہولڈر کے اوپر سے گزار کر ریلنگ مشین کی چرخی کے ساتھ باندھ دیتے ہیں. اور ملی صاحب، ایک کوئے سے ریشمی دھاگا بنانا ممکن نہیں. اچھا. خام ریشم کے لیے 7 سے 13 کوئے اکٹھے کر کے تارکشی کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور مشین کے باہر ایک ہینڈل ہوتا ہے جس سے ہاتھ سے گھمایا جاتا ہے. اس طرح چرخی چلنے لگتی ہے اور کوئے پانی میں پڑے ہوتے ہیں. صحیح. ان سے تار علیحدہ ہو کر چرخی کے اوپر لپٹتی جاتی ہے جی. اور آخر میں کچھ کمزور کوئے رہ جاتے ہیں جو پھٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جنہیں کھوکھرو کہا جاتا ہے. صحیح. ان کو دھوپ میں ڈال کر خشک کر لیتے ہیں. اس طرح ریشم کے کوئے سے جو پہلے دھاگا اترتا ہے جی جی، اس کو سرنک کہلاتا ہے اور اسے بھی دھوپ میں ڈال کر خشک کر لیا جاتا ہے. صحیح. اور بعد میں ان کو فروخت کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اصلی ریشم کو دھوپ میں خشک نہیں کیا جاتا کیونکہ دھوپ میں رکھنے سے ریشم کی رنگت ماند پڑ جاتی ہے. اچھا. اور تمام ریشمی دھاگا جو دن بھر نکالا جاتا ہے اسے چرخی پر ہی خشک کیا جاتا ہے. صحیح. اور دوسرے دن چرخی سے اتار کر وہ بیچ دیا جاتا ہے. ہمارے ہاں دھاگا تیار کرنے کے چھوٹے چھوٹے بہت سی کارخانے ہیں جن میں ہاتھ سے چلنے والی پرانی طرز کے کارخانے ہوتے ہیں، پرانی طرز کے چرخے ہوتے ہیں، اور مگر ان میں اکثر غیر معیاری اور گھٹیا ریشم تیار ہوتا ہے. اچھا. ہم نے دیکھا کہ لاہور، چھانگا مانگا، ملتان، اسی طرح بارموسا، قصور، چوہنگ، راول پنڈی اور اسی طرح پشاور، حیدرآباد، کوئٹہ میں تارکشی کی جاتی ہے. اچھا. اور چند مقامات پر ریشمی تار کی موٹائی معلوم کرنے کے لیے آلات بھی موجود ہیں. اچھا. اور دھاگا نکالنے کی تربیت بھی دی جاتی ہے. اور سلک یارن کا کاروبار ہم نے دیکھا ہے کہ لاہور، چھانگا مانگا، ملتان، حیدرآباد اور کراچی میں یہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ کہ آج آپ نے ریشم کی تارکشی کے حوالے سے اس مختصر پروگرام میں بڑی مؤثر گفتگو کے ذریعے ہمارے سننے والوں کو آگاہی دی. بڑی نوازش آپ کی. آئندہ بھی اپنے پروگرامز میں آپ کو دعوت دیتے رہیں گے اور توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کی رفاقت اسی طرح ہمیں حاصل رہے گی. ملی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا لوگوں کے ساتھ یہ بات کرنے کا. اور جو بھی علم ہمارے پاس ہے ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں تک پہنچے. بڑی محبت سر آپ کی. بجائے اس کے کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، آئیے پروگرام کے آخر میں ہمارا ہیلپ لائن پرومو سنتے ہیں. تایا جی، آج شمس آ رہے ہیں اور آپ اتنے اداس. بیٹا اداس کیوں نہ ہوں، فصل بھی کچھ اچھی نہیں ہوئی، مویشی بیمار رہنے لگے ہیں، سبزیاں لگانے کا سوچ رہا ہوں مگر پچھلے سال کی طرح سارے کا خوف ہے. ارے کون ہے؟ ارے میں ہوں، شمس. شمس آ گیا. شمس آ گیا. ارے ابا، فکر مند کیوں ہوتے ہیں؟ میں آپ کے سارے مسائل کا حل لے کر آیا ہوں. وہ کیا؟ اب آپ اپنے زرعی مسائل کا حل 0800555056 پر کال کر کے معلوم کر سکتے ہیں. یہاں زراعت کے ہر شعبے سے سائنسدان آپ کی رہنمائی کے لیے موجود ہیں اور یہ کال بالکل فری ہے. اچھا، مگر کس وقت فون کریں؟ ہر پیر سے جمعے تک صبح 9 بجے سے دوپہر 3 بجے تک. پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل اسلام آباد کسان کی خدمت میں پیش. جی، ہمارا ہیلپ لائن پرومو آپ نے سنا. اس کے ساتھ ہی مائکروفون کے اس جانب سے اپنے میزبان مسعود ملک کو اجازت دیجیے. جاتے جاتے آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پروگرام پیشکش تھی پاکستان ایگریکلچرل ریسرچ کونسل اسلام آباد کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.